Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum lovely students and welcome back to English with Murtaza. Okay, we were studying lesson number 6, the reward. ठीक हो गया. We have studied about its characters, story and translation of page number 1. And today we are going to start translation from page number 2. Okay, how did he do that? Asked Turban. Turban ने पूछा कि उसने ये कैसे किया. आगे वो उसका आंसर देता है, सिंपली बाय स्टिकिंग टू इट, महज अपनी बात पर साबित कदम रहकर. ठीक है, स्टिकिंग मीन परसिस्टिंग, अपनी बात पर डटे रहकर, अपनी बात पर साबित कदम रहकर. सेड जॉर्कन्स ने कहा, जॉर्कन्स ने कहा महज अपनी बात पर डटे रहकर. ही वेंट इनटू पॉलिटिक्स, वो सियासत में गया. ही वेंट इनटू पॉलिटिक्स, उसने सियासत में हिस्सा लिया. दे ऑल डू इन दैट कंट्री, उस मुल्क में सभी ऐसा करते हैं, या उस मुल्क में सभी ऐसा किया करते थे. बट ही वेंट इनटू देम हार्डर देन एनीवन एल्स, लेकिन वो दूसरों की निस्बत ज्यादा जोशो खरोश से सियासत में गया, या लेकिन उसने दूसरों की निस्बत ज्यादा जोशो खरोश से सियासत में हिस्सा लिया. ठीक है बेटा. हार्डर कौन सी डिग्री है? एडजेक्टिव की सेकंड डिग्री है, और जब सेकंड डिग्री यूज हो तो उसके बाद हमेशा देन आता है. क्या आता है? देन. तो हार्डर देन, इस वजह से हार्डर के बाद देन लगा हुआ है. एंड नेवर गिव अप हिज एम्बिशन, और उसने कभी भी अपने मकसद को तर्क नहीं किया. ठीक है, उसने सियासत में हिस्सा लिया, वहां सभी लोग ऐसा किया करते थे, लेकिन दूसरों की निस्बत उसने ज्यादा जोशो खरोश से सियासत में हिस्सा लिया, और कभी भी अपना मकसद तर्क नहीं किया. नेवर गिव अप हिज एम्बिशन. ऑफ कोर्स ही मेड स्पीचेस, यकीनन उसने तकारीर की. एंड फाइन वंस, और अच्छी तकारीर की. ऑन मेनी अदर सब्जेक्ट्स, बहुत से दूसरे मौजूआत पर भी. बट ऑल द वाइल, लेकिन इस तमाम अरसे में, ऑल द वाइल तमाम अरसे में, he stuck to his one idea, वो अपने एक ही ख्याल पर डटा रहा, या एक ही ख्याल उसके जहन में समाया रहा. यकीनन उसने तकरीरें की, और बहुत उम्दा तकरीरें की, और बहुत से दूसरे मौजूआत पर भी तकरीरें की, लेकिन इस तमाम अरसे में एक ही ख्याल उसके जहन में समाया रहा. और वो ख्याल क्या था? टू बिकम कोर्ट एक्रोबैट, उसने दरबारी बाजीगर बनना है, ये ख्याल उसके जहन में समाया रहा. द ईयर्स वेंट, ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है, इस साल पेपर में भी आया हुआ. द ईयर्स वेंट बाय, साल गुजरते गए. एंड द डे केम, और वो दिन भी आ गया. साल गुजरते गए और वो दिन भी आ गया. व्हेन ही हैड पावर इनफ, जब उसके पास इतनी ताकत आ गई. बेटा जो इनफ है ना, ये नाउन से पहले लगा था. ये लिखा हुआ है पावर इनफ, तो ये सही नहीं है, इनफ पावर होना चाहिए था. इनफ पावर, पावर जो है ये नाउन है, नाउन से पहले इनफ लगाते हैं. इनफ क्या आता है? नाउन से पहले. और जो है ना, ही इज गुड इनफ, गुड इनफ, गुड क्या है? एडजेक्टिव है, तो एडजेक्टिव के बाद इनफ लगाया जाता है. ही इज गुड इनफ, ही इज बैड इनफ, ही इज टॉल इनफ, शी इज शॉर्ट इनफ, शॉर्टर इनफ, ये शॉर्ट इनफ. ठीक हो गया. यानी कि मैं कहना ये चाह रहा हूं कि बेटा जो इनफ है ये नाउन से पहले आता है और एडजेक्टिव के बाद आता है. ठीक है, तो इनफ पावर होना चाहिए था ये. ओके जी. साल गुजरते गए. एंड द डे केम, और वो दिन भी आ गया. देन ही हैड पावर इनफ, जब उसके पास इतनी ताकत आ गई, टू प्रीच हिज एम्बिशन ओपनली, कि वो अपने मकसद का खुला प्रचार कर सकता था. साल गुजरते गए और वो दिन भी आ गया कि उसके पास इतनी ताकत आ गई कि वो अपने मकसद का खुला इजहार कर सकता था या प्रचार कर सकता था. एंड ही टोल्ड देम, और उसने उन्हें बता दिया, उन्हें मीन लोगों को बता दिया, हाउ द ग्लोरी ऑफ देयर कंट्री, कि किस तरह उनके मुल्क की शानो शौकत. ग्लोरी का मतलब क्या होता है? शानो शौकत. तो इसका सिनोनिम क्या होता है? इसको ग्रैंडुअर नहीं पढ़ते, ग्रैंजर पढ़ते हैं. ग्रैंजर. ग्लोरी का सिनोनिम क्या है? ग्रैंजर.
ये ग्रैंडर नहीं है, GRANDEUR, ग्रैंडर. हाउ टू प्रोनाउंस दिस वर्ड? ग्रैंडर. इसका सिनोनिम है ये ग्लोरी का. एंड टोल्ड देम हाउ द ग्लोरी ऑफ देयर कंट्री, और उसने उन्हें बता दिया कि किस तरह उनके मुल्क की शानो शौकत, एंड ऑफ इट्स एंशिएंट थ्रोन, और इसके कदीम तख्तो ताज की शानो शौकत वुड बी इंक्रीज्ड, इजाफा होगा. इफ द पोस्ट ऑफ कोर्ट एक्रोबैट वर क्रिएटेड, अगर दरबारी बाजीगर का ओहदा तख्लीक कर दिया जाए. ठीक है बेटा. साल गुजरते गए और वो दिन भी आ गया जब उसके पास इतनी ताकत आ गई कि वो खुल्लम खुल्ला अपने मकसद का प्रचार कर सकता था. ठीक हो गया. और उसने लोगों को ये बता दिया कि किस तरह उनके मुल्क और उसके कदीम तख्तो ताज की शान व शौकत में इजाफा होगा अगर दरबारी बाजीगर का ओहदा तख्लीक कर दिया जाए. ठीक हो गया. एंशिएंट का मतलब होता है वेरी ओल्ड, बहुत पुराना, कदीम. He gave examples of other courts. उसने दूसरे दरबारों की मिसालें दी. And greater ones, और अजीम दरबारों की मिसालें दी. उसने दूसरी दरबारों की मिसालें दी और अजीम दरबारों की मिसालें दी. Of course many opposed him. यकीनन बहुत से लोगों ने उसकी मुखालफत की. That is politics. ये सियासत है. Of course it took a long time. यकीनन उसे काफी अरसा लगा. That is politics too. ये भी सियासत है. ठीक है. यकीनन बहुत से लोगों ने उसकी मुखालफत की, ये सियासत है. यकीनन उसे लंबा अरसा लगा, ये भी सियासत है. बट एज द ईयर वेंट बाय, लेकिन जो जो साल गुजरते गए, ही वोर डाउन अपोजिंग आर्ग्यूमेंट्स, वो मुखालफाना दलाइल को शिकस्त देता गया. वोर डाउन होता है टू डिफीट करना, टू ओवरकम ग्रेजुअली. टू ओवरकम ग्रेजुअली, किसी चीज पर ऐसा ऐसा गालिब आना, शिकस्त दे देना. लेकिन जो ही साल गुजरते गए वो मुखालफाना दलाइल को शिकस्त देता गया या मुखालफाना दलाइल पर गालिब आता गया. टिल ही हैड टॉट पीपल, यहाँ तक उसने लोगों को ये सिखा दिया. व्हाट अ लेसन इट वुड बी, कि ये कितना हैरानकुन सबक होगा. टू ऑल द नेशंस, तमाम कौमों के लिए, जुमला अकवाम के लिए. टू हैव अ यंग एथलीट एट कोर्ट, के दरबार में एक नौजवान खिलाड़ी हो. एक्सिबिटिंग मीन एक्सपोजिंग या डिस्प्लेइंग. एक्सपोजिंग या एग्जिबिट. ठीक है. मुजाहरा करना, इसका सिनोनिम क्या होता है? डिस्प्ले. एग्जिबिट का डिस्प्ले, मुजाहरा करना. एग्जिबिटिंग. ओके जी, ओके जी, किधर गया ये? हाँ जी. एग्जिबिटिंग परफेक्ट फिजिकल फिटनेस, मुकम्मल तनासुब जिस्मानी का मुजाहरा करना. परफेक्ट फिजिकल फिटनेस, मुकम्मल तौर पर फिजिकली फिट. ठीक हो गया. यानी कि उर्दू में मुकम्मल तनासुब जिस्मानी का मुजाहरा करें. बेटा वो कहता है कि लेकिन जो साल गुजरते गए वो मुखालफाना दलाइल पर गालिब आता गया. यहाँ तक उसने लोगों को ये बात समझा दी कि ये तमाम कौमों के लिए कितना हैरानकुन सबक होगा कि दरबार में एक नौजवान खिलाड़ी हो जो मुकम्मल तनासुब जिस्मानी रखता हो, मुकम्मल तौर पर जिस्मानी तौर पर फिट हो. एंड हाउ सच एन एग्जाम्पल, और किस तरह ये मिसाल वुड स्ट्रेंथन देयर सोल्जर्स, उनके सिपाहियों को मजबूत कर देगी. स्ट्रेंथन, मजबूत करना. एंड एनेबल देम, उन्हें काबिल बना देगी. फाइनली, आखिरकार, टू विन द जस्ट राइट्स ऑफ द नेशन, कि वो कौम के जायज हकूक हासिल कर सकेंगे. जस्ट राइट्स मीन जायज हकूक. इन विक्टोरियस बैटल, विक्टोरियस कहते हैं फतहयाब होकर, सक्सेसफुल होकर. विक्टोरियस का सिनोनिम क्या होगा बेटा? सक्सेसफुल. बैटल में लड़ाई. अगेंस्ट देयर अकर्स्ड नेबर, अपने मलून हमसायों के खिलाफ. अकर्स्ड. ठीक है. अकर्स्ड का मतलब क्या होता है? मलून, इल फेटेड. ठीक है. अकर्स्ड का सिनोनिम क्या हो जाएगा? इल फेटेड, अनफॉर्चुनेट, मलून. ठीक है. अच्छा बेटा अब इसको सुने.
لیکن جون سال گزرتے گئے وہ مخالفانہ دلائل پر غالب آتا گیا، یہاں تک کہ اس نے لوگوں کو یہ بات باور کرا دی، یہ بات سمجھا دی کہ یہ تمام قوموں کے لیے کتنا حیران کن سبق ہوگا کہ دربار میں ایک نوجوان کھلاڑی ہو جو مکمل تناسب جسمانی کا مظاہرہ کرے، اور کس طرح یہ ایک مثال ان کے سپاہیوں کو مضبوط کر دے گی اور آخر کار انہیں اس قابل بنا دے گی کہ وہ اپنے ملعون ہمسایوں کے خلاف جنگ میں فتح یاب ہو کر اپنی قوم کے جائز حقوق حاصل کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے بیٹا؟ اینڈ سو دی آئیڈیا کاٹ آن، اور پس یوں یہ خیال مقبول ہو گیا، پھیل گیا۔ اینڈ ٹو میک اے ویری لانگ اسٹوری شارٹ، اور قصہ مختصر یہ کہ the post of court acrobat was duly created، کہ درباری بازیگر کا عہدہ مناسب طور پر تخلیق کر دیا گیا۔ duly mean properly، باقاعدہ طور پر، created mean generated، اور بس یہ خیال مقبول ہو گیا، اور قصہ مختصر یہ کہ درباری بازیگر کا عہدہ مناسب طور پر تخلیق کر دیا گیا۔ Both parents of Gorgias were by then long dead، گارجس کے والدین ان کو عرصہ ہوا وہ وفات پا چکے تھے۔ But then little remained to be done، لیکن اب کرنے کے لیے کام بہت کم بچ گیا تھا۔ He had only to stick for a few more days، اسے اب مزید چند دن ڈٹے رہنا تھا to that wild idea of his، اپنے عجیب سے خیال پر، اسے اپنے اس عجیب سے خیال پر مزید چند دن ڈٹے رہنا تھا۔ And then، اور پھر when the question arose، جب یہ سوال پیدا ہوا of choosing an athlete، ایک کھلاڑی کے انتخاب کا، جب ایک کھلاڑی کے انتخاب کا سوال پیدا ہوا to fill the newly made post، نئی تخلیق کردہ آسامی کو پر کرنے کے لیے یا نوزائیدہ آسامی کو پر کرنے کے لیے، whom could they choose، تو وہ کس کا انتخاب کر سکتے تھے؟ but the man، سوائے اس آدمی کے، but کا مطلب یہاں سوائے، except، سوائے اس آدمی کے who had worked for it all those years، جس نے ان تمام سالوں میں اس کے لیے کام کیا تھا۔ ٹھیک ہے، ہو گیا؟ اچھا آپ سنیے گا، لیکن اب کرنے کے لیے کام بہت کم بچ گیا تھا، اسے اب مزید چند دن اپنے اس عجیب سے خیال پر ڈٹے رہنا تھا، اور جب نوزائیدہ آسامی کو پر کرنے کے لیے ایک کھلاڑی کے انتخاب کا سوال پیدا ہوا تو وہ کس کا انتخاب کر سکتے تھے سوائے اس آدمی کے جس نے ان تمام سالوں میں اس کے لیے کام کیا تھا۔ So Gorgias was appointed acrobat to the court، پس گارجیس کو دربار میں درباری بازیگر مقرر کر دیا گیا۔ And learned so late in life، اور زندگی میں اس نے کافی دیر بعد، کافی مدت بعد یہ بات سیکھی۔ learned، ٹھیک ہے، سیکھنا، learned بھی ہوتا ہے، learned بھی ہوتا ہے، یعنی کہ learn کی دوسری فارم learned اور learned بھی ہوتی ہے، اور تھرڈ فارم learned اور learned بھی ہوتی ہے۔ learned بھی کہہ سکتے ہیں learned یا learned۔ اگر آپ اس کو learned learn بولیں گے تو یہ ورب ہوگا، اگر آپ اس کو learned بولو گے تو یہ ناؤن بن جائے گا۔ جیسے ہم کہتے ہیں he is a learned man، وہ ایک پڑھا لکھا آدمی ہے، اسکالر آدمی ہے۔ learned ناؤن بن جائے گا، پڑھا لکھا آدمی۔ اگر آپ اس کو learned بولیں گے تو اس کا مطلب سیکھنا ہوتا ہے۔ Is it clear؟ کہ پروننسیشن چینج ہونے سے میننگ بھی چینج ہو جائے گا۔ اچھا، what always takes time، جس کو سیکھنے میں ہمیشہ مدت لگتی ہے۔ that his parents were right after all، کہ بہرحال اس کے والدین ٹھیک کہتے تھے۔ بس گارجیس کو دربار میں درباری بازیگر مقرر کر دیا گیا، اور اس نے زندگی میں کافی مدت بعد یہ بات سیکھی جس کو سیکھنے میں ہمیشہ وقت لگتا ہے کہ اس کے والدین بہرحال ٹھیک کہتے تھے۔ it only remained then to inaugurate him، inaugurate ہوتا ہے افتتاح کرنا، انیشیٹ کرنا، ٹھیک ہے،
اب سرکاری طور پر اس کا افتتاح کرنا باقی رہ گیا تھا، اب سرکاری طور پر اس کا افتتاح کرنا باقی رہ گیا تھا. اینڈ دیٹ از ویئر آئی کیم آن دا سین، اور یہی وہ وقت تھا جب میں وہاں پہنچا. وانڈرنگ اباؤٹ یورپ، یورپ کی سیر کرتے ہوئے. جارکنز اپنے بارے میں بتا رہے ہیں. ایز آئی یوز ٹو ڈو ان دوز ڈیز، جیسا کہ میں ان دنوں کیا کرتا تھا. when food used to be cheap، جب خوراک سستی ہوا کرتی تھی. and I was young، اور میں جوان تھا. and could easily walk long distances، اور آسانی سے لمبے فاصلے طے کر لیتا تھا. ٹھیک ہے بیٹا. وہ کہتے ہیں کہ اور یہی وہ وقت تھا جب میں وہاں پہنچا یورپ کی سیر کرتے ہوئے، جیسا کہ میں ان دنوں میں کیا کرتا تھا جب خوراک سستی ہوا کرتی تھی اور میں جوان تھا اور لمبے فاصلے آسانی سے طے کر لیتا تھا. اوکے، اٹس انف فار دا ڈے. کافی ہے. اوکے جی، اٹس اینڈ آف دا ٹوڈیز لیسن. انشاءاللہ سی یو ان دا نیکسٹ لیسن. اللہ حافظ.